बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में खुश आमदीद और मैं हूं मरियम खुर्शीद। नाज़रीन, अमेरिका और ईरान के दरमियान बढ़ती हुई कशीदगी एक बार फिर दुनिया को एक ऐसे मोड़ पर ले आई है जहां सिर्फ दो ममालिक नहीं बल्कि पूरी आलमी मईशत, तवानाई की तरसील और बैन अल-अक़वामी अमन दांव पर लगा हुआ है। इस बहरान का मरकज है आबनाए हुर्मुज़, एक ऐसा तंग समुद्री रास्ता जो बज़ाहिर नक्शे पर सिर्फ चंद किलोमीटर चौड़ा नजर आता है, लेकिन इसकी अहमियत इतनी है कि अगर यहाँ कशीदगी बढ़ती है तो इसके झटके दुनिया की हर मईशत महसूस करती है। हालिया दिनों में अमेरिका ने ऐलान किया है कि इसने ईरान के साहली और बहरी अहदाफ को निशाना बनाया है। अमेरिकी मौक़िफ़ है कि इन कार्रवाइयों का मकसद ईरान की उन सलाहियतों को महदूद करना है जिसके जरिए वो तजारती जहाजों या आलमी बहरी रास्तों के लिए खतरा बन सकता है। दूसरी जानिब ईरान ने इसे अपनी खुद मुख्तारी पर हमला करार दिया है और वाज़ेह पैगाम दिया है कि अगर इस पर मजीद दबाव डाला गया तो इसका जवाब भी बड़े बुरे तरीके से दिया जाएगा। इसी दौरान ईरान की दाखिली सियासत में भी बड़ी तब्दीलियां देखने को मिल रही हैं। नई क़यादत के जो बयानात हैं उसमें इंतकाम जो है एक मरकजी जो है वो मौजू बन चुका है, जबकि अमेरिका की जानिब से भी सख्त तरीन जो बयानात सामने आए हैं। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने वाज़ेह अल्फाज में कहा है कि अगर उन पर किसी किस्म की भी कार्रवाई की गई तो अमेरिका इंतहाई सख्त फौजी जवाब देगा। ऐसे बयानात ने दुनिया भर में ये सवाल खड़ा कर दिया है कि क्या हम एक नए और बड़े तसादुम के करीब पहुंच चुके हैं। लेकिन इस तमाम सूरत हाल में सबसे अहम जो सवाल है वो आबनाए हुर्मुज़ का है। अगर इस रास्ते में रुकावट पैदा होती है या यहाँ फौजी कशीदगी बढ़ती है तो क्या होगा? क्या आलमी मंडी में तेल की कीमतें आसमान को छू सकती है? क्या महंगाई की एक नई लहर पूरी दुनिया को अपनी लपेट में ले सकती है? और सबसे बढ़कर पाकिस्तान जैसे ममालिक जो तवानाई की दरामद पर इन्हिसार करते हैं वो इस बहरान से किस हद तक मुतासिर होंगे? एक और अहम सवाल ये भी है कि क्या अमेरिका की हालिया फौजी हिकमत अमली सिर्फ ईरान को महदूद करने के लिए है या इसके पीछे मशरिक़ वुस्ता में ताकत का नया तवाज़ुन कायम करने की भी कोशिश मौजूद है? दूसरी जानिब क्या ईरान वाकई इतनी अस्करी और बहरी सलाहियत रखता है कि वो आलमी तजारत की इस शाहराह पर दबाव डाल सकेगा और उसको कंटिन्यू भी कर सकेगा, या ये सिर्फ एक सियासी और सफारती दबाव की एक नई हिकमत अमली है? आज के प्रोग्राम में हम इन्हीं तमाम पहलुओं का जायजा लेंगे और ये समझने की कोशिश करेंगे कि आबनाए हुर्मुज़ आखिर इतनी इंपॉर्टेंट क्यों है, अमरीका और ईरान की मौजूदा हिकमत अमली आने वाले टाइम में क्या है और इस कशीदगी के आलमी मईशत पर क्या असरात मुनत्तिब हो सकते हैं, और अगर ये तनाज़ा मजीद बढ़ता है तो पाकिस्तान समेत दुनिया के लिए इस से हम क्या नताइज अखज़ कर सकते हैं। इस पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है, स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं तज्ज़ियाकार हैं एहसन रज़ा। एहसन साहब, बहुत शुक्रिया आपके टाइम का। और हमारे साथ जो वीडियो कॉल पर मौजूद हैं चौधरी नूरुल हसन साहब। नूरुल हसन साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया टाइम का। नूरुल हसन साहब, जो सबसे पहला मेरा सवाल आपसे है कि ये जो तमाम हम देख रहे हैं मामलात डे बाय डे जो है बुरी सिचुएशन की तरफ जा रहे हैं, तो क्या ये फौजी अमेरिका की ये फौजी हिकमत अमली है या सिर्फ ईरान को वो रिजर्व करने के लिए जो है वो इस तरह की चीजें कर रहा है, या मशरिक़ वुस्ता में हम देख रहे हैं कि ताकत का एक नया तवाज़ुन कायम होने जा रहा है? जी, सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया, आपने मुझे टाइम दिया। जहां तक बात अमेरिका के डराने की है तो ये न सिर्फ इस वक्त अमेरिका एक डराने की कोशिश कर रहा है बल्कि इसका जो असर है वो पूरे खलीज ममालिक पर पड़ रहा है, और खलीजी ममालिक जो हैं वो इस वक्त सख्त ही इस जंग की वजूहात की बिना पर मुश्किलात का शिकार है। खासतौर पर आबनाए हुर्मुज़ के हवाले से जितना भी जो है सामान है वो सबसे ज्यादा जो फायदा है वो खलीजी ममालिक है, लेकिन इस वक्त वो बंद है और जंग की सिचुएशन है और इसमें बहुत बड़े पैमाने पर तजारती हवाले से बहुत ज्यादा खसारा हो रहा है। और इसके साथ साथ जो ईरान की जानब से खलीजी ममालिक के अंदर हमले किए जा रहे हैं उसके भी बहुत ज्यादा असरात इस वक्त पूरे खलीज के अंदर पाए जा रहे हैं, और जिसके हवाले से खलीज के ताउन कौंसल की जानब से गुज़श्ता रोज भी एक प्रेस रिलीज जारी की है, और आज भी उनके जो जनरल सेक्रेटरी हैं खलीज ताउन कौंसल के जासिम मोहम्मद अल बदावी, जिन्होंने अपने बयान में जो गुज़श्ता रोज खासतौर पर ईरान की यमन की जानब से यमन के जो मलेशिया ओसी हैं बागी, उनकी जानब से जो अबा खमीस पे जो अटैक किया गया उसकी मजम्मत की गई है, और इसी हवाले से सऊदी अरब की जानब से बड़ा सख्त मौक़िफ़ अपनाया गया है कि सऊदी अरब के अंदर किसी भी किस्म की जो है वो दखल अंदाजी जो है वो बर्दाश्त नहीं की जाएगी, और ये अमरीका और ईरान की जंग इस वक्त पूरे खलीज की तरफ फैल रही है आस्ता आस्ता।
ठीक है, हमने देखा कि नूरुल हसन साहब के सऊदी अरब पर भी हमले किए गए हैं और पाकिस्तान ने इसकी सख्त अल्फाज में मजम्मत की है, तो अपने ही जो हैं इस्लामी भाई और अपने ही जो इस्लामी कंट्रीज हैं उन पर भी ईरान इस तरह से हमले कर रहा है, तो क्या मामला होगा कि वही लोग जो उसको सपोर्ट करते हैं, अगर उन्हीं कंट्रीज को आप बार बार टारगेट करेंगे और उनका टारगेट भी वही इस्लामी कंट्रीज हैं? जी, ईरान की तरफ से तो अभी तक बाज़ाब्ता ऐसी कोई खबरें हमने नहीं सुनी कि ईरान ने डायरेक्ट कोई हमला या अटैक किया हो। हाँ, गुज़श्ता रात जो है वो यमन के अंदर जो मलेशिया हौसी बागी जो हैं जिनका कहा यह जाता है कि ईरान इनको सपोर्ट करता है, उनकी जानब से अबा खमीस के जो है वो एयरपोर्ट पे अटैक किया गया, लेकिन उसको हवा में ही नाकाम बना दिया गया। सऊदी डिफेंस सिस्टम इस वक्त बहुत स्ट्रांग है। हमला जिस तरह स्टार्ट हुआ इसी तरह ही उसको हवा में ही जो है वो तबाह कर दिया गया था उनके मिसाइलों को। अभी तक कुछ इस तरह की नुकसानात या इस तरह की कोई चीज वाज़ेह नजर नहीं आ रही। सऊदी हुकूमत ने इस वक्त भरपूर जो है वो दफाई सिस्टम जो है वो मुख्तलिफ इलाकों में नस्ब किया हुआ है और इस बात को बार बार वाज़ेह किया जा रहा है कि सऊदी अरब के अंदर खास तौर पर किसी भी किस्म की अगर दरअंदाजी हुई तो उसका भरपूर जवाब भी देंगे और उसके लिए हिकमत अमली भी सऊदी गवर्नमेंट ने बनाई हुई है और सऊदी गवर्नमेंट बिल्कुल तैयार है। और अब तक सऊदी अरब की जो कोशिश है, अब तक सऊदी अरब के जो इरादा है वो अब तक जो है वो अमन की तरफ है और वो ये चाह रहे हैं कि खत्ते के अंदर ये जंग ना हो और इस तरह का तसादम और हालात ना हो। और खलीज ममालिक के अंदर कम से कम गुज़श्ता रोज मोहम्मद सलमान जो है उन्होंने इस बात की भी मजम्मत की कि जो खलीज ममालिक के अंदर ईरान की तरफ से मुख्तलिफ ममालिक पर अटैक किया जा रहा है वो भी नहीं होना चाहिए और तमाम ममालिक की जो खुद मुख्तारी है उसका ख्याल रखना चाहिए। और खसूसी तौर पर आज जो है वो सऊदी वली शहजादा मोहम्मद बिन सलमान की जेर सदारत काबीना का इजलास भी हुआ है और जिसमें ईरान की जानब से हमसाया ममालिक पर हमलों की शदीद अल्फाज में मजम्मत की गई है। और मोहम्मद सलमान की जेर सदारत इजलास में काबीना ने अपना हुर्मुज़ में तजारती जहाजों खासतौर पर कुवैत, बहरीन, कतर और मुत्तहिदा अरब अमीरात, अमान और उर्दन पर ईरान की जानब से होने वाले बार बार हमलों की शदीद मजम्मत की गई है और ईरान के ऐसे इक़दामात को जो है उन्होंने खित्ते के अमन व इस्तेहकाम को नुकसान पहुंचाने का कहा है। और बैनुल अक़वामी क़वानीन, अक़वाम मुत्तहिदा और इस्लामी ताउन तंजीम और हमसाया ममालिक के हसूल की खुली खिलाफवर्जी करार देते हुए उन्होंने ईरान को इस बात की तनकीद की है कि वो अक़वाम मुत्तहिदा के रूल और हमसायों के जो है वो जो उनकी एक हदूद है, इलाकाई हदूद, उसका जो है वो एहतराम करे और उसका ख्याल रखे और इस तरह के हमले जो है वो बंद करे। ठीक, एहसन साहब, अमेरिका कह रहा है कि जो उसका मकसद है वो सिर्फ आलमी तजारत का तहफ़्फ़ुज़ है, लेकिन ईरान कहता है कि अमेरिका का जो असल हदफ है वो उसकी मुआशी शाहरख को काटना है। हकीकत क्या है असल में, एक्चुअल में? थैंक यू मरियम। देखें, इस वक्त जो स्ट्रेट ऑफ हार्मज़ पे कंट्रोल की जंग है, ठीक है, और उसमें इस वक्त ईरान का पलड़ा भारी नजर आ रहा है क्योंकि जब ईरान कहता है कि हमने इसको बंद कर दिया तो वो ट्रैफिक इस वक्त जीरो है जी। उधर अमेरिका कह रहा है कि नहीं जी, आप इधर से गुजरे और हम आपकी सिक्योरिटी देंगे, लेकिन उसके ऊपर जो है ना वो इंटरनेशनल जो शिपिंग ट्रैफिक है वो एतबार नहीं कर रही। अब अमेरिका कह रहा है कि जी मैं स्ट्रेट ऑफ हार्मज़ को पूरा कंट्रोल भी करूंगा, सिक्योरिटी भी दूंगा जो इधर से ट्रैफिक होगी, और उनके ऊपर मुझे आप 20% जो है ना कार्गो पे टैक्स देंगे। अब उसका हम सिंपल एक अरिथमेटिक है, रियाजी है, उसको वो देख लेते हैं कि इस वक्त दुनिया में जो तेल की कीमत है वो है $85 पर बैरल। ईरान कहता है कि जब ईरान भी कहता है ना कि मैं टॉल लूंगा, तो ईरान कहता है कि जी मैं एक बैरल पे $1 लूंगा, मीन्स कि वो $85 का जो बैरल है वो 86 का हो जाएगा। उसके बदले में वो कहता है जी स्ट्रेट ऑफ हार्मज़ की मैं सिक्योरिटी भी दूंगा, आपको इधर से गुजरने की आज़ादी भी होगी। रात प्रेसिडेंट ट्रंप ने ऐलान किया जी मैं तो 20% लूंगा। 20% का मतलब ये है कि वो एक बैरल जो है वो $105 का हो जाएगा। अब वो $105 जो है उसमें जो ऊपर 20% हम दे रहे हैं वो आपकी जेब से है, मेरी जेब से है, क्योंकि हमारे भी सारी शिपिंग उधर से गुजरती है, पूरी दुनिया के जो 20% जो ट्रैफिक है वो उधर से गुजरती है। तो यहाँ पे तो हमें पूरी दुनिया इस वक्त मेरे ख्याल में ईरान के साथ खड़ी हो जाएगी। और स्ट्रेट ऑफ हार्मज़ एक वाहिद चीज़ है कि ईरान को समझ आ गई है, पूरे खलीजी ममालिक को समझ आ गई है कि अगर ईरान इसको चौक कर लेता है तो वो दुनिया में तेल जो है $100 का भी हो जाएगा, $150 का भी हो जाएगा, $200 का भी हो जाएगा।
ایران کے پاس امریکہ جتنی نہ فوجی طاقت ہے، نہ میزائل ہیں، نہ اس کے پاس ایسے جہاز ہیں، تو اس کے پاس ایک ہی ٹول ہے کہ وہ اس اسٹریٹ کو بند کرے اور دنیا پہ اپنا یعنی کہ اپنی باتیں منوائے. تو یہ اس وقت جو ایران اور امریکہ کی جنگ ہے، وہ گجر صاحب بات کر رہے تھے، انہوں نے بہت اچھی باتیں کی کہ یہ اب خلیجی ممالک کی جنگ نہیں، یہ اب پوری دنیا کے لیے ایک مسئلہ بن جائے گی. یہ واحد جنگ ہے جس کے اثرات گلوبل ساؤتھ تک بھی نظر آتے ہیں، امریکہ کے اندر نظر آتے ہیں، اور ہم سب سے زیادہ اسے ہٹ ہوتے ہیں، حالانکہ ہم ساتھ ہی وہ ہیں. آج ابھی تیل اس وقت پوری رومرز چل رہی ہیں کہ ابھی تیل میں ایک بہت بڑا اضافہ ہوگا. اب $85 کا مطلب یعنی کہ یہ اس پہ رکنی نہیں ہے بات. ہم صبح اٹھیں گے تو ہو سکتا ہے $90 پر بیرل ہو جائے، تو ہمارے لیے تو وہ پھر وہی $400 پر لیٹر والی سچویشن آ جائے گی. تو ہمارے لیے یہ میٹر آف لائف اینڈ ڈیتھ ہے، خلیجی ممالک کے لیے میٹر آف لائف اینڈ ڈیتھ ہے، پوری دنیا کے لیے یہ ہے. اور اس میں ہم صرف خاموش تماشائی نہیں بن بیٹھ سکتے. لاسٹ ٹائم بھی ہم نے ایک اچھا رول پلے کیا، لیکن اس دفعہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ نہ ایران ہماری طرف دیکھ رہا ہے، نہ امریکہ ہماری طرف دیکھ رہا ہے. اور ہم انٹرنلی دیکھیں تو وزیر اعظم صاحب قطر گئے ہوئے ہیں، فیلڈ مارشل صاحب ترکی گئے ہوئے ہیں، اور تیسرے جو اہم پلیئر تھے محسن نقوی صاحب، وہ پچھلے 10 دن سے امریکہ میں بیٹھے ہوئے ہیں. تو ہمارے ملک کے اندر ہم نے کیا اپنی پالیسی اپنانی ہے ہمیں کوئی پتہ نہیں، لیکن ہم ٹی وی پہ بیٹھ کے چلے ایک اچھی دعا ہی کر سکتے ہیں کہ اللہ ہمارے حالات میں بہتری کرے اور پوری دنیا کے لیے یہ بہتر حالات ہو جائے. صحیح. نور الحسن صاحب، امریکہ بین الاقوامی تجارت کا محافظ ہے اور خود کو کہتا ہے کہ میں جو ہے ہوں، یہ ساری چیزوں کو میں اس پہ جو ہے میرا انفلوئنس ہے. تو پھر یہ 20% جو اس پر وہ فیس لینے کا اعلان کس قانونی جواز کے تحت کر رہا ہے، اور اس کو کس طرح آپ دیکھتے ہیں؟ دیکھیں، امریکہ جو ہے وہ ایک قسم کی کھلی بدماشی کر رہا ہے، جس کو ہم اپنے الفاظ میں ایسے کہیں گے معذرت کے ساتھ. وہ یہ چاہ رہا ہے کہ وہ اب جس طرح کی وہ پالیسی بنانا چاہ رہا ہے یا جس طرح کا وہ سوچ رہا ہے، تو اس سے پوری دنیا متاثر ہوگی. خاص طور پر میں اگر بات کروں تو ایران سے سب سے زیادہ تیل اس وقت چائنا لے رہا ہے. چائنا بہت زیادہ متاثر ہوگا، اس کے ساتھ رشیا ہے، اور جو خلیج ممالک ہیں ان کی تو ساری تجارت جو ہے وہ اسی ابنائے ہرمز سے گزر کر آتی ہے. چاہے وہ امریکہ سے کچھ چیز منگواتے ہیں یا کہیں سے بھی کچھ امپورٹ کرنا ہوتا ہے، چونکہ آپ کو پتا ہے خلیج ممالک زیادہ تر جو انحصار کرتے ہیں وہ تیل پہ ہے. باقی دنیا کی جو پروڈکٹ ہیں تو وہ امپورٹ پہ یقین رکھتے ہیں، زیادہ باہر سے منگاتے ہیں. تو بہت زیادہ، میں اگر سعودی عرب کی آپ کو چھوٹی سی ایک مثال دوں، اگر اس سے پہلے کوئی چیز ہم یہاں پہ خریدتے تھے مشینری کے حوالے سے تو اس کی قیمت تھی $100. تو اس وقت اپنا ہرمز بند ہے اور باہر سے کوئی چیزیں آ نہیں رہی، تو اس کی قیمت چونکہ وہ ہوائی جہاز سے آ رہی ہے تو ڈبل ہو گئی ہے. تو یہ بہت زیادہ اس سے متاثر ہو رہے ہیں خلیج تحول کونسل کے جتنے بھی ممالک ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے یہ جو ایران اور امریکہ یہ جو دونوں یہ کس طرف جا رہے ہیں ابھی تک ہمیں اس کی واضح طور پر سمجھ بھی نہیں آ رہی، کیونکہ جنگ چل رہی ہے ایران اور امریکہ کی، اور متاثر اس سے پوری دنیا ہو رہی ہے. اور یہ جنگ جو ہے آہستہ آہستہ خلیج ممالک کی طرف پھیلتی جا رہی ہے. خلیج ممالک کی طرف سے بھرپور طور پر مذمت کی جا رہی ہے بار بار. ابھی تک ایران کو کوئی اس طرح کا جواب نہیں دیا جا رہا، لیکن جس طرح کے حالات چل رہے ہیں، جو چیزیں نظر آ رہی ہیں، وہ آنے والے وقت بہت یہ جو ہے وہ خطرے سے بھرا ہوا نظر آ رہا ہے. اور ہم دعا گو ہیں کہ اس طرح کے حالات نہ ہوں کہ خلیج ممالک اور ایران کے درمیان اس طرح کے کوئی معاملات ہوں، یہ چیزیں ہوں، کیونکہ امریکہ اس وقت جو ہے وہ بھرپور طور پر ایران کے ساتھ اس جنگ سے فائدہ اٹھانا چاہ رہے ہیں. جس میں اگر میں تھوڑی سی اپنی بات کو بڑھاؤں کہ انٹرنیشنل لیول پہ بھی آپ کو پتہ ہے مارکیٹس ہوتی ہیں. چائنا اس وقت بہت زیادہ آگے ہے، تو اس کا ایک لحاظ سے یہ بھی ہم دیکھ سکتے ہیں کہ اپنے ہرمز پہ قبضے کے بعد چائنا کی جو تجارت ہے، یہ چائنا کا جو ایران سے لین دین ہے، تو یہ بہت ساری چیزیں افیکٹ کر رہی ہیں. اگر ہم ان کو مختلف اینگل سے دیکھیں تو امریکہ جو ہے وہ صرف اپنے فائدے کے لیے اور مفادات کے لیے سب کر رہا ہے، باقی کسی کے تعاون کے لیے، کسی کو تحفظ دینے کے لیے نہیں، اپنے مفادات کے لیے سوچ رہا ہے اور اپنے مفادات کے لیے سب کر رہا ہے. ٹھیک. احسن رضا صاحب، جو اسٹریٹ آف ہارمز سے 20% جو ہے وہ جو ہے ہماری سپلائی ہوتی ہے آئلز کی اور اس طرح سے ریلیٹڈ چیزوں کی، باقی ہوتا ہے 80% رہ جاتا ہے. تو 20% اگر وہاں سے گزرتا ہے اور باقی 80% تو اس پہ ہم نہیں نہ کرتے ہیں، ہمارا اس پہ بالکل وہ نہیں ہے، تو پھر تیل کی ٹوٹل پرائز پہ جو ہے وہ کیسے وہ بڑھ جاتی ہیں قیمتیں؟ دیکھیں، یہی تو بیوٹی ہے نا. ہم آپ ایک ٹرم سنتے ہوں گے گلوبل ولیج، کہ ہم ایک گلوبل ولیج میں رہ رہے ہیں. اگر ادھر ایک چیز افیکٹ ہوتی ہے تو اس کے اثرات
वो नॉर्थ अमेरिका में भी होते हैं, साउथ अमेरिका में भी होते हैं, यूरोप में भी होते हैं। तो ये जो 20% की मईशत की जो ये गुजरगाह है, तो जब यहाँ से चौक होती है तो इसके असरात लाजमी तौर पर उधर, यानी कि अब इसको मैं यूँ समझाऊँ, जैसे आपने कहा जी चाइना जो है ना वो इधर के तेल पर उसका ज़्यादा इन्हिसार है। अब चाइना जो है वो इस वक्त सप्लाई लीडर है पूरी दुनिया में, उसकी जो गुड्स जाती है। अब जब तेल महंगा होता है इधर, तो वो चाइना की जो सप्लाई चेन है वो सारी महंगी हो जाएगी। तो वो जो गुजर साहब अभी बात कर रहे थे कि वही चीज़ जब सऊदी अरब में जाती है तो वो महंगी हो जाती है, जो अमेरिका में जाएगी तो वो महंगी हो जाएगी। तो सिर्फ तेल महंगा नहीं होता, हर चीज़ महंगी हो जाती है। अच्छा, दूसरी बात मैं ये वो कर दूं कि ईरान, अगर इस तनाज़े में देखा जाए कि हम कहते हैं जी ईरान खलीजी ममालिक पे हमले कर रहा है, देखें इसको अब दूसरी तरफ भी देख सकते हैं कि खलीजी ममालिक ईरान पर हमले कर रहे हैं। उधर से सारा फैसिलिटेट होता है, अमेरिका का जितना अटैक है वो कुवैत से हो रहा है, बहरीन से हो रहा है, उधर ही फौजी अड्डे थे, और ईरान ने कोई किसी सिविलियन उसको नहीं निशाना बनाया, वो तो उधर जो अमेरिका के अड्डे हैं उन्हीं को वो निशाना बना रहा है। तो एक तरह से ये सारे जो कंट्रीज़ हैं खलीजी ममालिक, ये सारे एग्रेसर हैं एक तरह से, कि उन्होंने, बल्कि ये तो अमेरिकन मीडिया भी खुल के कह रहा है कि जी खलीजी ममालिक ही ट्रंप को ले आए इस जंग में, के आए जी आप इसको ईरान को वो करें। उनका जो ज़्यादा बड़ा मसला था वो ईरान था। लेकिन इस जंग ने ये वाज़ेह किया कि जो अमेरिका है वो खलीजी ममालिक के लिए कोई सिक्योरिटी नहीं दे सकता। अब हमारे लिए भी इस जंग की वजह से मसाइल पैदा हो रहे हैं कि यमन और सऊदी अरब के दरमियान क्लैशेस की इतलात हैं, अगर वो होती हैं तो फिर हमारा सऊदी अरब के साथ एक एग्रीमेंट है, तो लाजमी तौर पर हम भी एक इस जंग में फ्री हो जाएंगे। अब यमन और सऊदी अरब के दरमियान 2022 से एक किस्म का सीज फायर था, लेकिन इतलात ये है कि पहले सऊदी अरब ने उस पे जो हौसीबाजी, उनका एक एयरपोर्ट है, एक ही फंक्शनल एयरपोर्ट है जहाँ से 2 फ्लाइट्स होती हैं हफ्ते में, उसके ऊपर सऊदी अरब की तरफ से अटैक हुआ। तो उसके जवाब में फिर जो यमन के वो धड़ा है उन्होंने अटैक किया। अब ये यमन और सऊदी अरब के दरमियान जो जंग छिड़ी थी ये 2015 में, आपको याद होगा, उस वक्त पाकिस्तान से फौजियों को भेजने की कुछ इतलात आई थी, तो हमने पार्लियामेंट का सहारा लेके हम रुक गए थे कि हम इस जंग का हिस्सा नहीं बनेंगे। तो 2015 से ये सऊदी अरब के जो हुक्मरान हैं प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान, उन्होंने बहुत कोशिश की कि ये जो हौसीबाजी वो हैं ग्रुप है वो उसको डिसलॉज कर दें, लेकिन उनका यमन के ज़्यादातर अक्सरीती हिस्से पर कंट्रोल भी है और अवाम भी उनके साथ खड़े हैं। तो ये यमन और सऊदी अरब का जो मसला था उसमें हमें अब धकेला जाएगा। और अभी मैं टीवी पे देख रहा था कि हमारे वज़ीर आज़म साहब मुज़म्मती बयान दे रहे थे, गुजर साहब ने भी अभी बताया कि खलीजी कौंसिल और वो सारे भी वो कर रहे हैं। तो ये यमन जो है इस वक्त उसमें यूए भी एक तरह का बहुत बड़ा करैक्टर बन चुका है कि जी उसका भी उसने स्टेक्स अपने बनाए हुए हैं, सऊदी अरब के भी स्टेक्स हैं, और जो यमन के ईरान के भी उधर एक अपना धड़ा है। तो ये अरबों की अपनी लड़ाई होगी, उसमें हमें न धकेला जाए। ठीक है। अच्छा एहसन साहब, जो तेल आता है स्टेट ऑफ होर्मुज़ के थ्रू, जब वो आता है तो उसको वहां से यहाँ पहुंचने में कम से कम 20 से 22 दिन लगते हैं। जब हम देखते हैं कि वहां पे कोई इशू बना, कोई इस तरह की पीस प्रोसेस को जो है ब्रेक किया गया और चीजें नॉर्मलाइज नहीं रही, तो वेरी नेक्स्ट डे तेल की प्राइसेस जो हैं वो हाई हो जाती हैं। ऐसा क्यों है? क्योंकि आपके पास जो ऑलरेडी तेल है आपने तो उस पे वही रेट पे देना है ना, और बाहर से जो फिर आपको महंगा तेल मिल रहा है उस हिसाब से आपने उससे वो चार्ज करना है लोगों से। तो ये कौन सा मामला है और ये किस तरह कैसे किया जाता है और इसके पीछे क्या फैक्ट्स हैं? मरियम, ये तो सीधी एक्सप्लॉयटेशन है कि अवाम के साथ हम मजबूर लोग हैं, हम कुछ कर नहीं सकते, रजिस्ट नहीं करते, जुलूस नहीं निकालते, अगर कोई जुलूस निकाले तो उसके ऊपर बड़ा क्रैक डाउन हो जाता है, आपके सामने हालात हैं। तो ये बहुत बड़ी ज़्यादती है। देखें, हमारे पास जो सप्लाई है, हमारे पास जो स्टोरेज है वो 12 दिन की है, 12 से 14 दिन की है। 2004 में परवेज़ मुशर्रफ की गवर्नमेंट ने उस वक्त ये फैसला किया था
کہ اگر کبھی کوئی ایسے حالات ہو جاتے ہیں کہ جنگ ہوتی ہے، فلڈ ہوتے ہیں، کچھ بھی حالات ہو جاتے ہیں، تو ہمیں جو ہماری اسٹوریج ہے اس کو ہم 45 دن کی کریں. تو یہ لیکن یہ منصوبہ بس کاغذوں میں رہا، ہم نے اس کے اوپر کچھ بھی نہیں کیا. اب جو ہی تیل کی قیمتیں بڑھتی ہیں انٹرنیشنل مارکیٹ میں، تو ہماری حکومت جو ہے وہ ایک اپنے جو ہے نا اس کو کیا کہیں، ایک سیکیورٹی ڈیفینسو موڈ میں آ جاتی ہے کہ بھئی او ہو یہ تیل تو گیا اور ہم ڈوب گئے اور ہماری حکومت چلی جائے گی اور ہم کیا کریں. تو اس میں فوری طور پر ان کو ایک جواز مل جاتا ہے کہ جی ہم تیل کی قیمت بڑھا دیں. ہمیں اب ہم ٹی وی پہ کہہ رہے ہیں کہ جی اس وقت $85 پر بیرل ہے، ٹھیک ہے. حکومت کو پتہ ہے، عوام کو، تو حکومت کو اب آرام سے اس کا بہانہ مل جاتا ہے کہ جی تیل کی قیمتیں عالمی منڈی میں بڑھی تو ہم اگلے چند گھنٹوں میں ہی بڑھا دیں. لیکن ہم نے یہ بھی دیکھا، یہ آج سے 4 دن پہلے جو آئل پرائسز تھیں وہ پری وار لیول پہ تھی. جب جنگ شروع ہونے سے پہلے جو تھا، ٹھیک ہے، $65 اس پہ تھی پر بیرل. جی. تو اس وقت ہمارا جو ادھر مل رہا تھا $240 لیٹر تھا. تو حکومت نے وہ تو نہیں کیا جب وہ قیمتیں نیچے گری. لیکن اب جو ہی قیمتیں اوپر ہوئی ہیں تو آپ نے دیکھا پچھلے دنوں ایک جھٹکا لگا ہے. اب آج کی رات ہم پہ بہت بھاری ہے. صحیح. تو گورنمنٹ کا یہ تیل سے پیسے کمانے اور کمائی کرنے کا یہ بہترین ذریعہ ہے کہ یہاں پہ اب آپ ان کو تو ان کے لیے تو بہت اچھا اور پلس پوائنٹ ہوتا ہے کہ وہاں سے تیل کی پرائزز کی ابھی وہاں سے ایشوز کی خبر آتی ہے، یہاں پہ فوراً سے پہلے ہماری ہر چیز تیل سے ریلیٹ اتنی چیزیں کرتی ہے، جیسے کہ کرائے، جو آپ کی ٹرانسپورٹیشن ہے وہ بہت زیادہ مہنگی ہو جاتی ہے، اور جو اس سے ریلیٹڈ اور بڑی چیزیں ہیں، آپ کی الیکٹریسٹی ہے. آپ مطلب پاکستانی اکانومی کا اس لیول پہ برا حال ہے، اور اس کے ساتھ آپ کم از کم ان کو 20 دن تو وہ سکون کے جینے دینا کہ جن 20 دنوں میں تیل اب آپ کو مہنگا مل کے آپ کی ادھر کنٹری تک پہنچنا ہے، آپ ان کو جیسے 2 دن کا ریلیف دیتے ہیں، تیسرے دن آپ تیل کی پرائزز بڑھا دیتے ہیں. دیکھیں مریم، ویسے میں تو اس حق میں ہوں کہ اس ملک میں جو تیل کی قیمت ہے نا $500 پر لیٹر ہونی چاہیے، کیونکہ یہ امپورٹڈ چیز ہے. ہمارے ملک میں تو نہیں ہوتا نا فیول، ہم باہر سے خریدتے ہیں، ہمارا پیسہ باہر جاتا ہے. تو ہمیں بہرحال ایک عادت ڈالنی چاہیے کہ ہم کم سے کم جہاں تک ہو سکتا ہے فیول ایفیشینٹ ہو جائیں. ہمارے پاس میس ٹرانزٹ نہیں ہے، حکومت کو چاہیے کہ اچھا ایک ٹرانسپورٹ کا سسٹم کرے کہ آپ گھر سے اگر اپنی گاڑی میں نہیں نکلتی تو آپ کو یہ پتا ہو کہ مجھے ایک سیف اور سپیڈی ٹرانزٹ مجھے ملے گا کہ میں اپنے آفس تک آرام سے پہنچ جاؤں گی، ایک بس بدل کے دوسری بس بدل کے، ٹھیک ہے. لیکن اب یہ تو حکومت نے نہیں کیا، ہمیں اس نے مجبور کیا کہ ہم اپنی گاڑیاں لیں. اور گورنمنٹ نے، پنجاب گورنمنٹ نے یہ منصوبہ بھی شروع کیا نا کہ الیکٹرک گاڑیاں جو ہیں جو پبلک ٹرانسپورٹیشن کے لیے انہوں نے لانچ کی ہیں مریم نواز نے. لیکن بات تو وہی پہ ہے، وہ الیکٹریسٹی جس سے وہ چارج ہوتی ہیں وہ کہاں سے آتی ہے؟ وہ پیٹرول سے بن رہی ہے. تو پرابلم تو وہیں کی وہیں کھڑی ہوئی ہے، کنزمپشن تو اس کی ایز اٹ از ہی ہے نا موجود، آپ اس کو اس پہ کنورٹ کر دیں یا اس طریقے سے کر لیں. دیکھیں الیکٹریسٹی کا آپ نے اپنے گھر پہ سولر لگوا لیے، سب نے، پوری پبلک نے اس کا، یعنی کہ حکومت سے ایک جنگ کی کہ بھئی ہم آپ سے الیکٹریسٹی نہیں لیتے، آپ باہر سے تیل نہ لیں، ٹھیک ہے، ہم اپنی بجلی خود پیدا کر لیں گے. لیکن اور جتنی ہم آپ سے تھوڑی سی لیتے ہیں تو آپ اس کا چارج کریں. لیکن وہ حکومت ہمیں اتنی مہنگی بجلی دیتی ہے. جہاں تک دوسری بات ہے کہ ہم تیل کے معاملے میں تو ڈیپینڈنٹ ہیں کہ ہم نے یہ تیل خریدنا ہوتا ہے دوسرے ممالک سے. تو کوشش ہماری بہرحال یہی ہونی چاہیے کہ ہم کم سے کم تیل استعمال کریں تاکہ ہمارا جو فارن ایکسچیکر ہے وہ باہر نہ جائے. ہماری پیسے باہر جا رہے ہوتے ہیں جن سے ہم تیل خریدتے ہیں. تو بہرحال تیل مہنگا ہونا ایک جہاں بری خبر ہے حکومت کے لیے اچھی خبر ہے، لیکن وہ جو ہماری پبلک ہے اس وقت 45% لوگ بلو پاورٹی لائن، یہ ورلڈ بینک کے وہ فگرز ہیں. تو اس کے مطابق تو پھر ہمیں ان غریب لوگوں کا خیال کرنا چاہیے. حکومت کو چاہیے کہ ان کے لیے کوئی سبسیڈائز سسٹم ارینج کرے تاکہ ان تک یہ جو اس مہنگائی کا امپیکٹ ہوتا ہے وہ نہ جائے. ٹھیک ہے. نور الحسن صاحب آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. ہمیں یہاں پہ بریک کا ٹائم ہوا ہے، بریک کے بعد واپس آتے ہیں اور یہیں سے دوبارہ شروع کرتے ہیں. ٹھیک ہے، شارٹ بریک.
ब्रेक के बाद खुश आमदीद। अच्छा रजा साहब, अगर ऐसा होता है कि ईरान जो आबनाए हुर्मुज़, अगर उस पर इंटरनेशनली प्रेशर आता है तो वो नहीं बंद करता, और बट उसको इतना गैर महफूज बना देता है कि जो भी जिस भी कंट्री का जहाज वहां से गुजरेगा वो अपने आप को सेफ फील नहीं करेगा और इस डर से गुजरेगा, तो ये आगे इस चीज पे कितनी क्रिटिकल कंडीशन ये बन सकती है? देखिए, मेरे ख्याल में आइडियल सिचुएशन तो यही है कि जब उधर 0% कोई डेंजर हो तभी कोई जहाज रिस्क लेगा कि मैं इधर से गुजरूं। बिल्कुल। तो जब तक ईरान की गारंटी नहीं होगी वहां से कोई भी शिप उधर से गुजरने का रिस्क नहीं लेगा, क्योंकि बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट होती है, उसके ऊपर लाखों बैरल ऑयल होता है या दूसरी जो चीजें होती हैं, तो उनकी जो कास्ट है तो उसके हिसाब से वो फिर इंश्योरेंस कंपनीज जो है वो भी अपने जो शिप्स हैं उनको रोकेंगी कि आप इधर से ना जाएं। तो जो स्ट्रेट ऑफ हार्मज की उसको अगर महफूज और उसका सही यूज करना है तो उस पे पूरी दुनिया को ये एग्री करना पड़ेगा कि वो जो ईरान की टर्म्स हैं उनके साथ चले। और ईरान की टर्म्स क्या हैं? ईरान ने उधर से कहा है कि जी हम इधर से जो MOU साइन हुआ था कि उसमें 60 दिन के लिए इधर से हम इसका जो है सेफ पैसेज इंश्योर करेंगे। अब वो 60 दिन को हम बमुश्किल मेरे ख्याल में 10 दिन गुजरे थे तो फिर वो अमेरिका के अटैक शुरू हो गए। अमेरिका ने उधर से अपना एक रूट बना लिया कि जी, और जहाज़ों को डायरेक्ट करना शुरू कर दिया कि आप इधर से गुजरे, तो जिसकी वजह से फिर वो ईरान ने उन शिप्स को रोकना शुरू किया। ईरान जब उनको रोकता था तो अमेरिका अटैक करता था। तो स्ट्रेट ऑफ हार्मज उसी वक्त ही सेफ होगी जब इस पूरे खिते में अमन होगा और ईरान को, क्योंकि सारा वो जो पैसे जब वो ईरान की कोस्टल लाइन पे आता है, तो ईरान को जब तक ये दुनिया नहीं मनाएगी तब तक ये भूल जाए कि स्ट्रेट ऑफ हार्मज से किसी किस्म की जो है शिपिंग ट्रैफिक होगी। सही। नूरुल हसन साहब, अमेरिका की ये जो कार्रवाइयां सामने आ रही हैं, ये अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर के मुताबिक है या फिर ये वही बात जो हम कर रहे हैं कि ताकत का जो अमेरिका इस्तेमाल कर रहा है? तो अगर ईरान भी अपनी सरजमीन दिफा के नाम पे या स्टेट ऑफ हुर्मुज़ दिफा के नाम पे इस्तेमाल करे तो इससे भी क्या वही कानूनी हिस्सियत हासिल है जो अमेरिका बात कर रहा है? देखें, किसी भी मुल्क पर हमला, उसकी खुद मुख्तारी को जो है वो चैलेंज करना, वो अक़वाम मुत्तहिदा के रूल्स के खिलाफ है। और इसमें बिल्कुल वाज़ेह तौर पर एक चीज़ क्लियर की गई है कि किसी भी मुल्क की सालमियत और उसके अंदरूनी मामलात या किसी चीज़ में अगर कोई अमल दखल करेगा तो वो आलमी जो है अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती की जो करारदादें हैं उसके मुखालिफ होगा। जहाँ तक बात आपने अमेरिका की इस हमले की या बाकी चीज़ों की, तो वो अमेरिका और उसके जो अतादी हैं वो अपनाए हुर्मुज़ में जो है वो आज़ाद बेरी आमदरफ्त जो है उसको आलमी तिजारत के लिए नागुज़ेर समझते हैं। इसलिए अमरीकी बेरिया बरसों से इस इलाके में मौजूद है ताकि तिजारती जहाज़ों की हिफाजत और समुद्री रास्ते को खुला रखा जा सके। और इसी बुनियाद पर वो बार बार ईरान पे हमला भी कर रहे हैं और अपनाए हुर्मुज़ पे जो है वो कब्जे की कोशिश कर रहे हैं ताकि वो जितने भी बेरी जहाज़ हैं जो यहाँ से गुजरते हैं, तिजारती जहाज़, उनसे जो है एक तो उनकी हिफाजत कर सकें, दूसरा उन पे अभी जो इन्होंने नया ऐलान किया है टूल टैक्स का, वो उससे ले सकें और इससे वो अपने आप को तिजारती तौर पर दुनिया भर में अपने गलवा भी मनाएंगे अगर वो उनका कब्जा हो जाता है इस पर। सही। एहसन साहब, ईरान की जो मामला था इसराइल से जो इशू था वो यही था कि गजा पर था कि गजा पर इस तरह की बम्बार्डमेंट और लोगों का जो कत्लेआम है वो ना किया जाए। इस पूरे मसले में ईरान ने जो है वो स्टेट ऑफ हुर्मुज़ तब बंद नहीं किया। अब ऐसा क्या मामला हुआ कि वो इस स्टेट ऑफ हुर्मुज़ को एज अ टूल, एज अ वो जो उसके लिए डिफेंसिव सिस्टम के लिए यूज किया कर रहा है? देखिए ईरान का कहना है कि अगर उसकी सलामती या माशी मफादात को जो है वो शदीद खतरात लाक हो तो वो अपने हुर्मुज़ को इसलिए भी बेरी की सरगर्मी पर जो है क्योंकि नजर असरअंदाज होता है तो उसकी सलाहियत रखता है वो बंद करने की और उससे वो फायदा उठा सकता है। और ईरान के पास खास तौर पर जो है वो साइली मिसाइल, बेरी ड्रोन, बारूदी सुरंगें और तेज रफ्तार किश्तियां मौजूद हैं जो एक दफाई हिकमत अमली का हिस्सा करार देता है ईरान। और वो ये चाहता है कि अपना हुर्मुज़ का जो कंट्रोल है सिक्योरिटी का वो उनके पास रहे और आलमी जो तजारत है जो यहाँ से गुजरे उसका मुहाफ़िज़ वो बन के रहे। इस वक्त जो टोटल जंग ठीक, मेरा यही सवाल, ईरान ये चाह रहा है कि सिक्योरिटी की सारी सूरत उसके हाथ में।
ٹھیک، میرا یہی سوال احسن صاحب آپ سے ہے کہ ابھی ایسا کیا ہوا؟ دیکھیں، ایران نے کئی دہائیوں تک، کئی برسوں تک ایک اسٹریٹجک پیشنس کا مظاہرہ کیا ہے. اس کی لیڈرشپ کو شہید کیا جاتا رہا، اس کے سائنٹسٹ کو مارا جاتا رہا، اس کے اندر جنگ مسلط کی گئی. ایران نے کبھی بھی اسٹریٹ آف ہارمز بند نہیں کی. ٹھیک ہے جی. جہاں تک غزہ میں جب جینوسائیڈ ہو رہا تھا تو اس وقت میرے خیال میں آپ پوری دنیا میں دیکھیں، پوری مسلم دنیا میں یا دوسری دنیا میں بھی، تو ایران تھا جو بالکل ووکلی اور سفارتی طور پر اور ریسورس کے حساب سے فلسطینیوں کی مدد کر رہا تھا. اس وقت بھی اسٹریٹ آف ہارمز بند نہیں کی. اس سے پہلے آپ دیکھیں جب ایران کے اوپر جنگ کی گئی، اور 12 روزہ جنگ آپ کو یاد ہوگی پچھلے سال، ٹھیک ہے، مئی میں جنگ ہوئی تھی، یہ جون میں ہمارے یہ جو مئی میں ہمارے اوپر حملہ ہوا تھا، اس کے بعد امریکہ اور اسرائیل نے ایران پر حملہ کیا. اس وقت بھی انہوں نے اسٹریٹ آف ہارمز بند نہیں کی. لیکن اب جب امریکہ نے اور اسرائیل نے اپنے عرب اتحادیوں کے ساتھ مل کر ایران کے اوپر اٹیک کیا، پہلے دن ہی ان کے وہ 185 بچے شہید کر دیے، پہلے دن ہی ان کی مین لیڈرشپ اڑا دی. تو اس کے بعد اب ایران کے پاس اور کیا رستہ رہ جاتا تھا؟ اس سے پہلے ایران صرف دھمکی دیتا تھا کہ میں اسٹریٹ آف ہارمز بند کر دوں گا، لیکن کبھی بند نہیں کی تھی. تو یہ پہلی دفعہ ہوا کہ ایران نے پھر اسٹریٹ آف ہارمز، یعنی کہ یہ امریکہ نے اور اسرائیل نے اور ان کے جو اتحادی ہے خلیجی ممالک، انہوں نے ایران کو دھکیلا، اس طرح پش کیا کہ جی جائیں آپ اسٹریٹ آف ہارمز بند کریں. لوگ پہلے سمجھتے تھے کہ جی یہ خالی دھمکی ہے. جب پریزیڈنٹ ٹرمپ اس جنگ کی پلاننگ کر رہے تھے تو اس کو سارے اس کے جو ملٹری ایڈز تھے یا ملٹری لیڈرشپ ان سب نے سمجھایا کہ آپ اس جنگ میں نہ جائیں، کیونکہ ایران اسٹریٹ آف ہارمز کو چوک کر دے گا تو اس کی وجہ سے پوری دنیا کو مسئلہ پڑ جائے گا. اس وقت اسرائیل نے امریکہ کو، ٹرمپ کو جو ہے نا وہ کر لیا کہ جی نہیں کوئی ایسا نہیں ہوتا اور ہم اس کو نہیں کرنے دیں گے، ہم پہلے دن ہی اس کی جو نیول فورسز ہیں اس کو تباہ کر دیں گے، ایئر فورس ان کے پاس ہے نہیں اور کی ملٹری پاور کو تباہ کر دیں گے، تو اسٹریٹ آف ہارمز کوئی ایشو ہی نہیں ہے. اور ایران ریزسٹ نہیں کر پائے گا. نہیں کر پائے گا. اب ہم دیکھتے ہیں کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ میرے خیال میں 100 سے زیادہ دفعہ کہہ چکے ہیں کہ ہم نے ایران کی نیوی کو تباہ کر دیا ہے، ملٹری کو تباہ کر دیا. اس کے باوجود ایران جب چاہتا ہے وہ اسٹریٹ آف ہارمز بند کر دیتا ہے. تو یہ آپ کا جو سوال تھا کہ یہ ہم نے، یعنی کہ دنیا نے ایران کو مجبور کیا کہ وہ اسٹریٹ آف ہارمز بند کرے. ٹھیک ہے نور الحسن صاحب، نئی جو قیادت ایران میں آئی ہے، انہوں نے شروع سے ہی جو ورڈ استعمال کیا، انتقام کا لفظ استعمال کیا، تو کیا یہ عوامی جذبات ہیں یا پھر یہ ریاستی حکمت عملی ہے کہ لوگ جو ہیں وہ اگر ایرانی لوگوں کے یہ جذبات ہیں، اور جس طرح ہم نے جو ہے اس جنازے میں جو دیکھا کہ اس طرح لوگ جو ہیں وہ کتنے ہوئے تھے امریکہ کو لے کے اور کس طرح کی ورڈنگ یوز کر رہے تھے، تو کیا دیکھتے ہیں کہ یہ ریاستی حکمت عملی ہے یا عوام کے جذبات ہیں؟ دیکھیں، یہ عوامی جذبات ہیں. کسی بھی ملک میں جب آپ وہاں کے حکمران یا کسی قوم یا کسی علاقے کے اگر آپ کسی قائد کو یا رہبر کو آپ شہید کرتے ہیں تو اس کی عوام کے اندر ایک بدلے کی جو ہے وہ تڑپ ہوتی ہے. اور یہی ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ ایرانی عوام ہے یا ایرانی قیادت ہے اس وقت، یہ صرف ان کے جذبات ہیں اور وہ اس جذبات کے تحت مختلف بیانات بھی دے رہے ہیں اور مختلف چیزیں جو ہمیں دیکھنے میں نظر آ رہی ہیں. تو یہ ٹوٹل اگر ہم دیکھیں تو یہ ان کے جذبات ہیں اس وقت، اور وہ اپنے جذبات کو جو ہے وہ کنٹرول نہیں کر سکتے، کیونکہ اس جنگ میں اب تک ان کا بہت بڑا نقصان ہو چکا ہے. نہ صرف شہادتیں ہوئی بلکہ مقامی سطح پر وہاں پہ ان کو مالی طور پر جو ہے ڈیمیج کرنے کے لیے ان کے بہت بڑے منصوبے، ادارے اور خاص طور پر ان کی دفاعی صلاحیت، بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جن کا ان کو بڑے پیمانے پر نقصان ہوا ہے. اور وہ یہی اب چاہ رہے ہیں کہ کسی طرح، جس طرح امریکہ یہ چاہ رہا ہے کہ یہ جنگ نہ ہو. شروع میں امریکہ نے چاہا تھا جنگ نہ ہو، جو اسلام آباد معاہدہ آپ کے سامنے معاہدے کی طرف آئے تھے، لیکن اب دوبارہ سے پھر وہی جنگ شروع ہوئی اور یہ دونوں طرف سے دونوں فریقین آپس میں اس وقت پھنسے ہوئے ہیں کہ ہم نکلیں کس طرف، جنگ کو روکنے کے لیے کیا کیا جائے، یہ ایک دوسرے کا جواب کس طرح دیا جائے. ٹھیک ہے احسن صاحب، ایران کے اندر آپ کو لگتا ہے کہ ابھی بھی کوئی ایسے حلقے موجود ہیں جو چاہتے ہیں کہ امریکہ سے مذاکرات ہو جائیں، چیزیں سٹیبل ہو جائیں، حالات نارمل ہو جائیں؟
देखिए, ईरान ने तो हमेशा डायलॉग पे ही यकीन किया है। आप पूरी हिस्ट्री देखें, जब पहले दफ़ा अभी 12 रोज़ा जंग हुई थी तो उस वक्त ईरान अमेरिका से मुज़ाकरात कर रहा था। अभी भी जब ये जंग हुई, ये जो 28 फरवरी को शुरू हुई, तो उससे पहले ईरान अमेरिका से मुज़ाकरात कर रहा था। तो ईरान की पोजीशन तो यही रही है कि वो हमेशा डायलॉग पे वो रहते हैं। अभी भी वो कहते हैं जी निगोशिएशन करें, या जो MOU साइन हुआ था जिसकी 14 टर्म्स हैं उसको देखें, तो ये उन्होंने निगोशिएट करके वो हासिल की है ना। तो और वो कहते हैं कि हमने इनमें से किसी एक टर्म को भी वायलेट नहीं किया। दूसरी तरफ हम देखते हैं अमेरिका में प्रेसिडेंट ट्रम्प है, वो अपनी सुबह उनका कोई एक बयान आता है, शाम को कोई एक और बयान आता है। लेकिन जहां तक डायलॉग की बात है तो इस वक्त सिचुएशन ये है कि पहले तो पाकिस्तान दरमियान में सालसी करा रहा था, तो पाकिस्तान को फिर दरमियान में से एक तरफ कर दिया गया। वो मुज़ाकरात सारे दोहा मुंतकिल हो गए, कभी जिनेवा मुंतकिल हो गए, और इस वक्त तो कोई मुज़ाकरात की बात कर ही नहीं रहा। लेकिन ईरान की जो इंटरनल जो क़ियादत है वो अभी तक उनकी यही है कि जी हम मुज़ाकरात, अगर कोई डायलॉग होता है तो वो हमेशा तैयार रहते हैं। ठीक है। नूरुल हसन साहब, अगर ये चीजें इसी तरह चलती रहती हैं ईरान और अमेरिका के दरमियान, और ईरानी अमेरिका की तो इकोनॉमी स्टेबल है, उसको ऐसा सच इतना फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन अगर हम ईरान की बात करें तो ईरान के अंदर इतनी कैपेसिटी मौजूद है कि वो फाइनेंशियली आगे लॉन्ग टाइम के लिए रेजिस्ट कर पाएगा। जी, ईरान के पास आप देखें तो जिस तरह अमेरिका कर रहा है, जिस तरह वो चाह रहा है, खासतौर पर अपना हॉर्मुज़ का कंट्रोल अमेरिका को मिल जाता है और ईरान से जो ममालिक तेल लेते हैं या दरामदाद या बरामदाद का जो रास्ता है उसको अगर अमेरिका संभाल लेता है, उसका कब्जा आ जाता है, तो ईरान को पहले ही माली तौर पर बहुत मुश्किलात का सामना है। ईरान के अंदर इस वक्त आप अगर उनकी करेंसी की वैल्यू देखें तो बहुत ज्यादा वो डिग्रेड हुई है इस जंग के बाद, और मजीद अगर इस तरह के हालात हुए तो आने वाला दिन आने वाले वक्तों में वहां पे बुरहान पैदा हो जाएगा, खासतौर पर गजाई अजनास और अद्वियात और दीगर चीजों का, और मुश्किल में माली जो है वो सिचुएशन में ईरान चला जाएगा अगर मुज़ाकरात नहीं और ये जंग रुकती नहीं तो। नूरुल हसन साहब, सऊदी अरब ने पाकिस्तान के साथ जो है वो दिफाई मुआहिदा किया, अमेरिका से असला परचेज करने की जो है उनकी जो है वो डील हुई है। तो अभी आगे ये मामला इस तरह हुए हैं जिस तरह सऊदी अरब पे हमला अभी दोबारा हुआ है, तो सऊदी अरब किस साइड पे उसकी क्या आप देखते हैं कि क्या इस पे कर पाएगा चीजों को? देखिए, सऊदी अरब की जहां तक अगर हम बात करें तो सऊदी अरब इस वक्त माशाल्लाह माली तौर पर भी बड़ा मुस्तहकम है और दफाई लिहाज से भी बहुत मजबूत है। खास तौर पर जब पाकिस्तान और सऊदी अरब का माहिदा हुआ तो इस माहिदे के पास सऊदी अरब, इस माहिदे के बाद सऊदी अरब की जो ताकत है दफाई वो पहले से ज्यादा डबल हो गई है, और सऊदी अरब के पास जो ऑयल की रिफाइनरी की अगर हम बात करें तो बहुत बड़ी इनके पास जो है वो कैपेसिटी है, स्टोरेज है जहाँ पे ये स्टोर कर सकते हैं। और खासतौर पर पाकिस्तान को अगर तेल की जरूरत पड़े या करीबी ममालिक, तो ये बरास्ता दुबई अगर नहीं भी अगर अपना हॉर्मुज़ ना भी यूज करें तो ये दूसरे रास्ते भी इस्तेमाल कर सकते हैं, और इम्पोर्टेड जो चीजें हैं उस हवाले से यहाँ पे कीमतें बढ़ सकती हैं। लेकिन ओवरऑल यहाँ का जो निज़ाम है, जो सिस्टम है, इन्होंने अपने आप को इस काबिल बनाया हुआ है कि अगर कोई इमरजेंसी हालात या कोई चीजें बनती हैं तो ये उसको कंट्रोल कर सकते हैं, और उसके लिए भरपूर इनकी जो तैयारियां हैं। आज भी मोहम्मद सलमान की ज़ेर सदारत काबीना का इजलास हुआ है और उसमें मुख्तलिफ चीजों पर गौर हुआ है। जहां तक यमन की बात है तो यमन के अंदर जो एक ग्रुप, खास ग्रुप जिसको ईरान की हमायत हासिल है, वो बार बार सऊदी अरब के अंदर अगर दखल अंदाजी करेगा तो यकीनन उसको मुंह की खानी पड़ेगी, क्योंकि सऊदी अरब के साथ अब पाकिस्तानी अफवाज भी यहाँ मौजूद है, और पाकिस्तानी अफवाज जो है वो बड़ी महारत के साथ दुश्मन को जवाब देना जानती है, समझती है। आप इंडिया का देख लें, ऑपरेशन बनियान मरसूस में किस तरह जवाब दिया है। तो जब दोनों ममालिक का दफा एक है तो दोनों ममालिक का ताफुज़ भी एक होगा, तो इसमें यकीनन ये जंग बढ़ेगी और जो गौसी हैं उनको मुंह की खानी पड़ेगी। हम तो यही दुआ करते हैं कि इस तरह के हालात ना हो, इस तरह की चीजें ना हो। जिस तरह सऊदी अरब की अभी तक जो पॉलिसी हमें नजर आई है, सऊदी अरब ने ईरान या किसी भी खित्ते में खलीजी ममालिक को उस तरह का जवाब नहीं दिया। हालिया दिनों में जबकि दुमाम के अंदर ईरान की तरफ से कुछ बैलिस्टिक मिसाइल आए थे, लेकिन जो बाद में उन्होंने ये तस्दीक की वो ईरान से नहीं थे, वो किसी और जगह से थे।
اور اس کے پیچھے کچھ اور لوگ تھے. لیکن فی الوقت ایران کو جو ہے وہ بار بار سعودی عرب یہی ریکویسٹ کر رہا ہے کہ مذاکرات پہ ہیں, اور امریکہ کو بھی یہی کہہ رہا ہے مذاکرات پہ ہیں. ایران اور امریکہ کے درمیان مذاکرات کے لیے قطر سے بھی بات کی جا رہی ہے, اور خلیج ممالک کی طرف سے حتی الامکان یہی کوشش کی جا رہی ہے کہ دونوں ممالک کے درمیان جنگ نہ ہو, مذاکرات ہو, تاکہ یہ جو جنگ کا دائرہ کار آہستہ آہستہ بڑھتا جا رہا ہے یہ جنگ نہ بڑھے اور پوری دنیا میں جو ہے وہ امن رہے. ٹھیک ہے. احسن صاحب, چائنا اور رشیا کی اگر میں بات کروں تو وہ اس بحران سے کس طرح فائدہ اٹھا سکتے ہیں اور ان کے لیے کتنا بینیفیشل ہو سکتا ہے؟ دیکھیں, امریکہ اگر یہ جنگ لمبی ہوتی ہے تو یہ رشیا کے لیے وین وین ہے. رشیا چاہے گا کہ امریکہ ایک ایسی جنگ میں پھنس جائے کہ, کیونکہ یہ جو جنگ ہے یہ بہت کاسٹلی ہے. پچھلے جب یہ 28 فروری سے لے کر 4 اپریل تک جو جنگ ہوئی تو اس میں جو اعداد و شمار آ رہے تھے کوئی $28 بلین کم سے کم تھا, اور 300 ٹریلین اس کا وہ کہا جا رہا تھا میکسیمم کہ اس سے امریکہ کو اتنا اس کے اخراجات آئے ہیں. تو رشیا تو چاہے گا کہ امریکہ اس جنگ میں پھنس جائے. اور جہاں چائنا ہے, چائنا ایک بہت ہی سائلنٹ ڈپلومیٹ کے طور پہ پیچھے کھڑا رہا, اور اس نے جنگ بندی کی جو کوشش ہے اس میں اس نے اپنا کردار بھی ادا کیا. لیکن اگر جنگ یہ امریکہ ادھر پھنستا ہے تو وہ چائنا کے لیے بھی فائدے مند بات ہوگی, کیونکہ جو بھی ایک ملک جنگ میں پھنس جاتا ہے, جیسے اس وقت رشیا کے لیے رشیا یوکرین جنگ ہے تو اس میں رشیا ویک ہو رہا ہے الٹیمیٹلی. تو اسی طرح یہ چائنا بھی چاہے گا کہ امریکہ جو ہے نا وہ کسی طرح ویک ہو, تو اس میں یہ ایک حد تک چاہیں گے کہ یہ جنگ جاری رہے. لیکن چائنا کا جو رول ہے وہ تو ہم نے دیکھا کہ وہ انہوں نے جنگ بندی کی جو ہے نا کوشش بھی کی, اور کچھ باتیں انہوں نے ایران سے منوائی بھی صحیح. تو یہ صورتحال. ٹھیک ہے. احسن صاحب, اسرائیل کا کس طرح آپ اس میں رول دیکھ رہے ہیں کہ اگر جیسے کہ ہم امریکہ میں دیکھ رہے ہیں کہ مڈ ٹرم الیکشن آ رہے ہیں اور ٹرمپ چاہے گا کہ وہ اس کی جو پاپولیرٹی ہے اس میں کمی نہ آئے, اور اس طرح کی سچویشن اگر کریٹ ہوتی گئی تو پھر اس کے لیے وہ چیزیں مزید خراب ہوگی. تو اسرائیل اگر امریکہ اس چیز سے سائڈ پہ اور نکلنا چاہے, ہٹنا چاہے, تو اسرائیل کا اس پہ کیا جو ہے اسرائیل اس پہ کیا رول پلے کر سکتا ہے, یا اس کا انفلوئنس اس لیول پہ ہو سکتا ہے کہ وہ امریکہ کے چاہتے ہوئے بھی جو اس جنگ سے وہ اس کو نہ نکلنے دے؟ نہیں, اسرائیل الٹیمیٹلی ایسی جنگ میں ویک ہوا ہے. اسرائیل کی جو جنگ سے پہلے جو پاور تھی وہ بہت زیادہ تھی کہ وہ ٹرمپ کو اس جنگ میں گھسیٹ کے لے آئے. لیکن جب جنگ میں ان دونوں ملکوں کا اور پھر دوسرے جو خلیجی ممالک ہیں وہاں پہ جو ان کے بیسز تھے, اڈے تھے, ان کا اتنا نقصان ہوا کہ یہ پاکستان کی ثالثی کی مدد سے ایک جنگ بندی پر پہنچ گئے. جنگ بندی کے بعد اسرائیل میں ایک سروے ہوا, پول ہوا, تو اس میں جو 60% لوگوں نے کہا کہ یہ جنگ ایران جیت گیا ہے. اس وقت جو امریکہ میں جتنے پول آ رہے ہیں تو اس میں اسرائیل کو لوزر, امریکہ کو لوزر قرار دیا جا رہا ہے. اور یہ جو ایک معاہدہ تھا جس کی جتنی ٹرمز تھیں کہ اس میں ایران کے جو فروزن ایسیٹس ہیں وہ اس کو واپس مل جائیں گے, ایران کو اوپر جو سینکشنز ہیں وہ ختم کی جائیں گی اور ایران ایک مین سٹریم ہو جائے گا, تو یہ اسرائیل کی شکست تھی. تو اس جنگ کے نتیجے میں اسرائیل اوورآل ویک ہوا ہے, امریکہ اوورآل ویک ہوا ہے. تو اس میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایران ایک بہت بڑی ایک ریجنل پاور کے طور پر آگے سامنے آیا, جو اس وقت دنیا کی معیشت کو کنٹرول کر رہا ہے, اسٹریٹ آف ہارمز کو چوک کر دیتا ہے, اوپن کر دیتا ہے, اور دنیا ایران کی طرف دیکھ رہی ہے نہ کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کے الفاظ کی طرف. ٹھیک ہے. نور الحسن صاحب, میرا آپ سے سوال ہے کہ ہم نے دیکھا کہ کس طرح کہ امریکہ میں جب مڈ ٹرم الیکشن آ رہے ہیں اور ٹرمپ جو ہے وہ اس جنگ میں اس طرح پھنس چکا ہے کہ وہ نہ نکل سکتا ہے اور نہ ایگزٹ کر سکتا ہے اور نہ ہی اس کو کنٹینیو کرنا چاہتا ہے. اور اسرائیل کا جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ نیتن یاہو کا تو اکتوبر میں وہاں پہ بھی الیکشن ہونے والے ہیں, تو اس کی جو ہے اس کا کتنا بیڈ امپیکٹ ہوگا ان انتخابات پر نیتن یاہو کے لیے؟ دیکھیں جی, جس طرح ایران نے اسرائیل کی جو اس کا جواب دیا, جس طاقت کے ساتھ نیتن یاہو اور امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ جس طرح سے انہوں نے یہ حملے یا جو اٹیک کیا ایران پہ, اس کا آگے سے جو بھرپور جس طرح کا جواب ملا, جواب ملنے کے بعد دونوں جو سربراہان ہیں وہ اپنے ممالک میں اپنی عوام سے جو ہے وہ خاصے دور ہو گئے ہیں, کیونکہ امریکی عوام بھی اس وقت اس صورتحال کو نہیں چاہتی کہ وہاں پہ کہ امریکہ کسی جنگ میں حصہ لے یا کسی جنگ میں شریک ہو. اور اسی طرح اسرائیل کی جس طرح سے ایران نے ایک جوابی وار کیا اور جس طرح ان کو
सबक सिखाया, तो उसकी अवाम भी इस वक्त उनके खिलाफ है। और इन दोनों की पॉलिटिकल सियासी सिचुएशन पे अगर मिड टर्म इलेक्शन होते हैं या ये नेतन्याहू का जो इलेक्शन आ रहा है, तो इसमें जरूर असर पड़ेगा। और अवाम की जानब से अभी तक अगर हम देखें, एक नजर दौड़ाएं आलमी सतह पर, तो उसमें हमें यह वाज़ेह तौर पर नजर आता है कि दोनों ममालिक की जो अवाम है वो अपने सरबराहान के साथ जंग के हवाले से राजी नहीं नजर आती कहीं पे भी। ठीक है, बहुत शुक्रिया नूरुल हसन साहब आपका, हसन रजा साहब आपका। नाजरीन, मेरे ख्याल में आबनाए हुर्मुज़ का बहरान हमें एक अहम हकीकत याद दिलाता है कि आज की दुनिया में जंगें सिर्फ सरहदों पर नहीं लड़ी जाती, इसके असरात इकॉनमी, तवानाई, तजारत और आम शहरी की ज़िंदगी तक पहुँचते हैं। किसी भी बड़े तसादुम की कीमत आखिरकार अवाम ही अदा करते हैं, चाहे वो किसी भी मुल्क में रहते हैं। ये वक्त जज्बात से ज़्यादा दानिशमंदी, ताकत, सफारतकारी और जिम्मेदाराना फैसलों का है, क्योंकि अगर ताकत के इस्तेमाल का सिलसिला बढ़ता गया तो इसके नताइज जो हैं वो सिर्फ मशरिक़ वुस्ता तक महदूद नहीं रहेंगे, बल्कि पूरी दुनिया इसकी कीमत चुकाएगी। इसके साथ ही मुझे इजाज़त दें, अल्लाह हाफ़िज़।